अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली और आप देख रहे हैं अकमल टीवी। दोस्तों, अबुल कासिम ज़हरावी के बारे में कहा जाता है कि ये हिस्ट्री यानी तारीख़ के पहले सर्जन थे जिन्होंने सर्जरी का आगाज़ किया और सर्जरी के मुख्तलिफ औजार वगैरह इन्हीं ने इन्वेंट किए यानी कि ईजाद किए। लेकिन आज अफसोस की बात यह है कि इसका सारा क्रेडिट अंग्रेज़ लोग अपने नाम कर चुके हैं, लेकिन वो मुसलमानों को ये चीज़ भुला चुके हैं कि ये मुसलमानों की तारीख थी और ये मुसलमानों का ही किरदार था। अबुल कासिम के बारे में कहा जाता है कि इनकी वफात 1013 में हुई अंदाज़न। अबुल कासिम ज़हरावी को अहले मगरब अबुल कासिस के नाम से जानते हैं। वो एक अरब तबीब था जिसने उंदलस में जिंदगी गुजारी। इसे अपने दौर की इस्लामी दुनिया का अजीम तरीन सर्जन माना जाता है। बहुत से मुहक्किकीन ने इसे बाबा जदीद सर्जरी करार दिया है। पैदा तो 10वीं सदी के अवाइल में हुआ था, लेकिन इसकी फिक्र की नहज इसको 20वीं सदी में हमारी नजरों के सामने ला खड़ा करती है। ये अलग बात है कि इसकी पैदाइश के वक्त दुनिया की वो हालत नहीं थी जो फासले सिमट जाने से आज हो गई है। इसकी बहुत सी दरियाफ्तें अरसा तक बहुत सब लोगों के सामने नहीं पहुंच पाई। नतीजे के तौर पर तिब की दुनिया ने बहुत सी ऐसी दरियाफ्तों का सेहरा औरों के बाद सर बांध दिया जो इसने तकरीबन 5 सदियां कबल कर ली थी। अस्मानवी खलीफा अब्दुर्रहमान बिन नासिर का दौर सुनहरी दौर था। इसको फन तामीर से इश्क था और कुतबा की बुलंदो बाला और खूबसूरत इमारत उसके उस शौक की आयनादार थी। लेकिन हमारे नजदीक इस शहर की शान शौकत और अरूज की दास्तान सिर्फ इस हकीकत में मुजम्मर नहीं है कि यहाँ की आबादी 10 लाख थी। यहाँ 8000 दुकानें, 700 हमाम और 2 लाख मकानात, 3800 मसाजिद और 60,000 आलीशान इमारतें थी। हमारे लिए तो सबसे अहम बात यह है कि इस शहर में सिर्फ सरकारी अस्पतालों की तादाद 50 थी। यहाँ की शाही लाइब्रेरी में तकरीबन 2 लाख किताबें थी और यहाँ की यूनिवर्सिटी मगरब की अजीम तरीन यूनिवर्सिटी थी जहाँ रात दिन गैर मामूली सलाहियतों के मानतदार उलमा और उस्ताद तालीम और तदरीस में मसरूफ रहते थे। तमीर तो अल नासिर का मशगला था ही, जिसके लिए वो बहाने ढूंढता था। उसने कुर्तबा से 6 किलोमीटर दूर यानी तकरीबन 4 मील के फासले पर अपनी चहेती मलका के लिए एक अजीमुशान महल बनवाया। होते होते ये बस्ती कुर्तबा से जा मिली। अबुल कासिम इस बस्ती में पैदा हुआ और इसकी निस्बत से अल ज़हरावी कहलाया। कुर्तबा और अल ज़हरा को मिलाकर जो शहर मार्ज़ वजूद में आया, उसकी इल्मी और फनी फ़ज़ा की मिसाल यूरोप में और कहीं नहीं मिलती। अल ज़हरावी के आबाओ अजदाद नस्लन अरब थे। वो अरब फातहीन के साथ उंदलस आए और फिर वहीं होकर रह गए। इससे ज्यादा उनके बारे में और कुछ मालूम नहीं है। उंदलस के बड़े बड़े शहरों में इन्हीं अरब खानदानों की हुकूमत थी और कुतबा में भी यही लोग साहब इक़्तिदार थे। अबुल कासिम ज़हरावी का दिल शुरू से ही तिब में लगता था। उसने अपनी इब्तिदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद कुर्तबा यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया। यहाँ के इल्मी माहौल ने उसके फितरी जौहर को सैकल तो किया, लेकिन इसकी तशंगी ना खत्म की। इसको खूब से खूब तर की तलाश थी। चनाचा वो मजीद मुताले में मशगूल हो गया। उसके बाद मुश्किल ये थी कि वो जो कुछ पढ़ता था उसमें उसको अपने तमाम सवालात के जवाब मिल जाते थे। खलीफा अल नासिर जौहर काबिल का कदरदान था। उसने अल ज़हरावी का तकर्रुर शाही अस्पताल में कर दिया। यह अल ज़हरावी के लिए एक सुनहरी मौका था। अबुल कासिम ज़हरावी वसी मुताले को फिक्र और तजर्बे की कसौटी पर रखकर नताइज अखज़ किए और उसूल कवानीन वज़ा किए। कहा जाता है कि इस वक्त हर किस्म की बीमारी का इलाज अदवियात से किया जाता था। इसने अमराज को 2 किस्मों में तकसीम किया। वो अमराज जिनका इलाज अदवियात के जरिए किया जाता है, वो अमराज जिनका इलाज जराही के जरिए किया जाता है। जराही ऑपरेशन के जरिए इलाज का तरीका इस वक्त नया था। अल ज़हरावी का ख्याल था कि बाज़ अज़ा के खराब होने की सूरत में अदवियात से इलाज की कोशिश महज मरीज को तकलीफ देना है, इसलिए इस अज़ा को काट देना ही बेहतर है। इसने सर से पैर तक इंसान के पूरे जिस्म के अमराज का जायजा लिया जिनका सही इलाज ऑपरेशन है। इन बीमारियों में मोतिया, टॉन्सिल्स, फालतू गोश्त का बढ़ जाना और सर, दिमाग, गुर्दे और आंतों की बीमारियां शामिल हैं। इसने टूटी हुई हड्डी को काट कर ऑपरेशन से जोड़कर टूटी हुई चपनी की हड्डी को ऑपरेशन के जरिए अलग करने के तरीके भी बताए। कहा जाता है कि वो ऑपरेशन से पहले मरीज को मुनासिब मिकदार में मुनासिब दवा देकर बेहोश करने की ताकीद करता था, ताकि मरीज को कम से कम तकलीफ हो और ऑपरेशन भी ज्यादा इत्मीनान से किया जा सके। इसने बुकरात की तरह इस सिलसिले में डॉक्टर के फराइज की वजाहत की और ऑपरेशन के लिए कवानीन मरतब किए। इसने जख्मों के टांके सीने के लिए कई तरह के दागों और तांतों पर तजर्बात करके बताया कि कौन सी किस्म के दागे और तांते बेहतर हैं। जराही के बारे में इतना संजीदा होने के बावजूद वो कैंसर का ऑपरेशन करने के सख्त खिलाफ था। इसका ख्याल है कि ऑपरेशन से कैंसर का जख्म और ज्यादा खतरनाक हो जाता है, इसलिए इस मर्ज का इलाज अदवियात से ही करना चाहिए। अल ज़हरावी के इन जदीद तिब्बी नजरियात और तजावीज़ ने
طب کی دنیا میں انقلاب برپا کر دیا۔ بالاتفاق رائے مغرب اور مشرق دونوں میں جراحی کا موجب سمجھا جاتا ہے۔ اس نے نہ صرف جراحی کی تجاویز پیش کی بلکہ بڑی تفصیل سے جراحی اور مریضوں کی دیکھ بھال کے لیے طریقے بھی بتائے۔ اس وقت ایک اور مشکل یہ تھی کہ جراحی کے لیے مناسب آلات دستیاب نہ تھے، لیکن الزہراوی آلات جراحی کی تصویریں بنا کر قرطبہ سے بہترین کاریگروں سے اپنی نگرانی میں آلات بنواتا تھا۔ ان آلات کی تیاری میں بہترین قسم کا فولاد استعمال کیا جاتا تھا۔ نقشے بناتے وقت اس بات کا خیال رکھا جاتا تھا کہ ان آلات پر طبیب کی گرفت مضبوط رہے اور ان کا زاویہ ایسا ہو کہ مطلوبہ عضو تک بآسانی پہنچ سکے۔ جسم کے نازک اور اندرونی حصوں کے آپریشن میں استعمال ہونے والے آلات بناتے وقت ان باتوں کا خاص خیال رکھا جاتا تھا۔ الزہراوی نے تقریباً 200 جراحی آلات کی تصویریں چھوڑی ہیں، جن میں سے بیشتر کا موجد وہ خود ہے اور جن میں کئی آلات ابھی تک کم و بیش اپنی اسی شکل میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ وہ آپریشن کے لیے طرح طرح کے چمٹیاں، کینچیاں، آنکڑے اور چاقو چھریاں استعمال کرتا تھا۔ الزہراوی اتنا جدت پسند اور اختراعی ذہن کے علاوہ زبردست قوت مشاہدہ رکھتا تھا۔ بکرات کی طرح وہ بھی کوئی تفصیل نظر انداز نہیں کرتا تھا۔ اس کے ہاں مریض کے ماحول اور خصوصی خوراک کی بڑی اہمیت تھی۔ اس کے خیال میں صاف ستھرا ماحول نہ صرف مریض کی صحت یابی بلکہ صحت مند لوگوں کی صحت کی بقا کے لیے بھی ناگزیر ہے۔ وہ مریض کی مناسب دیکھ بھال اور ڈاکٹر اور تیماردار سے اس کے تعلقات کی اہمیت پر بہت زور دیتا تھا۔ اس کے طریقہ کار علاج میں انسانی نفسیات کا علم بہت ضروری ہے۔ اس نے کئی نفسیاتی عوارض کے لیے ادویات ایجاد کی۔ وہ مریضوں کو مسکن ادویات دیتا تھا جو انہیں ہیجان، تناؤ اور تفکرات سے نجات دلاتی تھی۔ وہ پہلا شخص تھا جس نے کٹی ہوئی شریانوں کا خون بند کرنے کے لیے نسیں باندھنے کا طریقہ متعارف کروایا۔ اس نے ہڈیوں کو جوڑنے کے بعد پلستر چڑھانے اور پھنسی بوڑوں کے علاج کے طریقے بتائے۔ آنکھ کے آپریشن اور کان کے پردے کے بارے میں بہت سی معلومات اس کی مرہون منت ہیں۔ زچگی میں آج کل جو والچر پوزیشنز کہلاتی ہیں دراصل وہ الزہراوی کی دریافت ہیں۔ وہ پہلا شخص ہے جس نے ہیموفیلیا کے ایک مریض کا مشاہدہ کر کے تفصیلی وضاحت کی ہے۔ طب سے اس غیر معمولی لگاؤ کے ساتھ ساتھ اس کو نفسیات، اخلاقیات، ریاضیات، فلکیات، لسانیات، مذہبیات، کیمیا اور طبیعیات، قواعد اور شاعری میں بھی شغف دخل تھا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ انسان کی ذہنی قوتوں کو 3 حصوں میں تقسیم کرتا تھا: قوت تخیل، قوت ادراک اور قوت حافظہ۔ لیکن اس کے باوجود وہ ہمارے زمانے کے انسان کی طرح طب کے کسی ایک شعبے کا انتخاب کر کے اپنی تمام تر توجہ اور کاوشیں اس ایک شعبے کے لیے وقف کر دینے کے حق میں ہے، کیونکہ اس کے خیال میں انسان صحیح معنوں میں ایک وقت میں ایک ہی فن میں مہارت حاصل کر سکتا ہے۔ بیک وقت بہت سے شعبوں میں الجھنے کا نتیجہ انتشار کی صورت میں نکلتا ہے۔ اس کے خیال میں مریض کی شفا یابی کے لیے انسان صرف کوشش کر سکتا ہے، اصل شفا بخشنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ اس سے دعا مانگنا اور اس پر توکل انتہائی ضروری ہے۔ اس کی ایک واحد کتاب التصریف لمن عجز ان التالیف کا طب کی تاریخ میں جو مقام ہے وہ بہت کم کتابوں کو حاصل ہوا۔ یہ 30 حصوں پر مشتمل ایک طرح کا طبی انسائکلوپیڈیا ہے۔ یہ کتاب اس نے تقریباً 50 سال کی عمر میں مکمل کر لی تھی۔ اس وقت مشرق و مغرب کے حاصل کردہ تمام کلاسیکی طبی علم اور الزہراوی کے اپنے ذاتی علم، مشاہدے اور تجربے کا نچوڑ ہے، اور اس میں طب اور ادویہ سازی سے متعلق ہر ممکنہ اطلاعات موجود ہے ہی۔ اس کے علاوہ سامان آرائش کی تیاری، کھانے پکانے کے فن اور علم الغذیہ کے بارے میں معلومات بھی شامل ہیں۔ 12ویں صدی میں گیرولاف سرمونا اور دوسرے ترجمہ نگاروں نے اس کا ترجمہ کیا اور یہ کتاب عیسائی یورپ پر چھا گئی۔ انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا کے مطابق یہ کتاب 500 سال تک طب کی مستند ترین کتابوں کی حیثیت سے مسلم رہی، یہاں تک کہ اس کے ایجاد و اختصار کی وجہ سے اسے جالینوس کی تصنیف پر بھی فوق